जंग यरमूक। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। पिछली वीडियो में आपने देखा कि कैसे फतह मक्का ने अरब की तारीख बदल दी। वो दिन जब मक्का बगैर बड़ी खूनरेजी के इस्लाम के सामने झुक गया और हक का परचम पूरे अरब में बुलंद होने लगा। लेकिन इस्लाम की बढ़ती हुई ताकत अब सिर्फ अरब तक महदूद नहीं रही थी। दूर बैठे रूमी हुक्मरान भी इस नई कुव्वत से खौफजदा होने लगे थे। और फिर शुरू हुई वो तैयारी जो तारीख की एक अजीम तरीन जंग का सबब बनी। एक तरफ लाखों की रूमी सल्तनत और दूसरी तरफ ईमान से सरशार मुसलमान मुजाहिदीन। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जंग यरमूक की मुकम्मल दास्तान, वो जंग जिसने दुनिया की ताकत का तवाजुन हमेशा के लिए बदल दिया। आइए हम आपको ले चलते हैं तारीख के उस सुनहरे दौर में जहां सिर्फ एक जंग ही नहीं बल्कि ईमान, हिकमत और कुर्बानी की ऐसी कहानी है जो तारीख में हमेशा जिंदा रहेगी। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। फतह यरमूक इस्लामी तारीख की वो अजीम और फैसला कुन जंग है जिसने मशरक़ वुस्ता की सियासी और अस्करी तारीख का रुख बदल दिया। ये जंग 15 हिजरी बमुताबिक 636 ईस्वी में दरियाए यरमूक के करीब लड़ी गई, जहां एक जानिब रूमी सल्तनत की वसी और मुनज़्ज़म फौज थी, जबकि दूसरी तरफ ईमान, अज़्म और गैर मामूली शुजाअत से सरशार मुसलमान मुजाहिदीन खड़े थे। हज़रत खालिद बिन सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने छोटे से लश्कर के साथ और बदवी कबाइल के साथ शाम की सरहद पर तहमा के मकाम पर ठहरे हुए थे। उनके मुकाबले पर रूमियों का एक बहुत बड़ा लश्कर मौजूद था जिसमें सरहदी ईसाई कबाइल की कसरत थी। इसमें भी कोई शक नहीं कि अपने से कई गुना बड़े लश्कर को देखकर भी मुजाहिदीन के हौसले पस्त नहीं हुए थे बल्कि बुलंद थे। एक रोज अचानक हजरत खालिद बिन सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रूमियों के एक लश्कर पर धावा बोल दिया। अचानक जो इस्लामी लश्कर को अपनी तरफ आते हुए देखा तो यहाँ से तमाम रूमी भाग खड़े हुए और मुसलमानों के हाथ उनका सारा मालो असबाब आ गया। इस पहली फतह की खुशखबरी जब उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में रवाना की तो उन्होंने फरमाया कि जब तक तुम्हारे पास मज़ीद फौजी ना पहुँच जाएं, अज़ खुद किसी भी हाल में दुश्मन पर हमला हरगिज़ ना करना। लेकिन हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़ते ही चले गए। उन्हें ये इत्तला मिल चुकी थी कि मदीना से इमदादी लश्कर चल पड़े हैं। उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन सईद की इमदाद के लिए रवाना होने का हुक्म दिया। हज़रत इक्रिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपना वो लश्कर तो छोड़ चुके थे जिसके साथ मिलकर उन्होंने जुनूबी इलाकों में मुर्तद्दीन से जंगें की थीं। चुनांचे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक और लश्कर तैयार किया और उसकी क़यादत हज़रत इक्रिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन अबू जहल के सुपुर्द की और शाम की तरफ रवाना कर दिया। इस दौरान हज़रत उमरू रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन आस मुर्तद्दीन से फारिग होकर क़ज़ावा के मकाम पर मुकीम थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ख्वाहिश ये थी कि हज़रत अम्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन आस भी हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन सईद की इमदाद के लिए जाएं, मगर उन्होंने जो मुर्तद्दीन के ख़िलाफ़ कमाल दर्जा की फतूहात हासिल की थीं तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको ये इख्तियार दे दिया कि उनकी मर्ज़ी है कि वो क़ज़ा में ही रहें या वो शाम की तरफ जाएं और मुसलमानों की इमदाद करें। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें लिखा कि ए अबू अब्दुल्ला, मैं तुम्हारे सुपुर्द ऐसा काम करना चाहता हूँ जो कि दीन और दुनिया दोनों के एतबार से तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है, लेकिन मुझे हर हाल में तुम्हारी खुशी मंजूर है। हज़रत अम्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन आस ने इसके जवाब में तहरीर किया कि मैं तो इस्लाम के तीरों में से एक तीर हूँ और अल्लाह ताला के बाद आप उसके तीरंदाज हैं। जिस तरफ आपको कोई खतरा दिखाई दे आप बेखौफ होकर उस तीर को चलाइए जो कि बेहद सख्त और छलनी करने वाला है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसी तरह के मजमून का एक ख़त हज़रत वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन उक़बा को भी लिखा और उन्होंने भी हज़रत अम्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन आस की तरह इखलास और मोहब्बत और ईसार का इजहार किया। चुनाचे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें भी हज़रत खालिद बिन सईद की तरफ रवाना होने का हुक्म दिया।
आप रजी अल्लाह ताला अन्हु सबसे पहले हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुंचे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत खालिद बिन सईद रजी अल्लाह ताला अन्हु को बताया कि अहले मदीना अपने भाइयों की मदद के लिए बेताब हैं और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु उन्हें भेजने का बंदोबस्त कर रहे हैं। ये सुनकर हजरत खालिद बिन सईद रजी अल्लाह ताला अन्हु बेहद खुश हुए और उन्होंने इस ख्याल से कि रूमियों पर फतह का एजाज उन्हीं के हिस्से में आए, हजरत वलीद रदी अल्लाह ताला अन्हु बिन उकबा को साथ लेकर रूमी लश्कर पर हमला करना चाहा। रूमी लश्कर की क़यादत उनका सिपह सालार आज़म बायान कर रहा था। बायान को जब हजरत खालिद बिन सईद रदी अल्लाह ताला अन्हु के इरादे का पता चला तो उसने अपने लश्कर का रुख दिमिश्क की तरफ कर लिया। हजरत खालिद बिन सईद रदी अल्लाह ताला अन्हु भी उसके पीछे पीछे रवाना हुए। ये दरअसल बायान की एक जंगी चाल थी और वो मुसलमानों को घेरे में लेकर उन पर हमला करना चाहता था। इस खतरे से हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें बार बार खबरदार किया था, मगर कामयाबी के ख्याल से हजरत खालिद बिन सईद रदी अल्लाह ताला अन्हु ये बात भूल गए और उन्हें अपने अकब का ख्याल ही न रहा। फिर एक जगह बायान ने अकब से हमला करके इस्लामी लश्कर को घेरे में ले लिया। इस असना में इस्लामी लश्कर का एक हिस्सा अलग हो गया जिसमें हजरत खालिद बिन सईद रजी अल्लाह ताला अन्हु का बेटा भी शामिल था। बायान ने सबसे पहले उसी दस्ते पर हमला किया और सबको हलाक कर दिया। इस असना में हजरत इकरमा रजी अल्लाह ताला अन्हु बिन अबू जहल भी पहुंच चुके थे, मगर इस्लामी लश्कर को बहुत बुरी तरह शिकस्त हुई और हजरत इकरमा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लामी लश्कर को रूमियों से बचाकर शाम की सरहद तक पहुंचाया। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु इस शिकस्त के बाद मदीना मुनव्वरा के करीब पहुंचकर मुकीम हो गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें मदीना मुनव्वरा में दाखिल होने से मना फरमा दिया। हजरत शर्जील रजी अल्लाह ताला अन्हु बिन हसना उस वक्त इराक में हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ थे और इस जमाना में कैदी और माल गनीमत लेकर मदीना मुनव्वरा आए हुए थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु बिन अकबा की जगह शाम जाने का हुक्म दिया। वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु बिन अकबा भी उन हजीमत खुर्दा लोगों में शामिल थे जो कि हजरत खालिद बिन सईद रजी अल्लाह ताला अन्हु के हमरा शाम से फरार होकर मदीना मुनव्वरा के करीब ही मुकीम थे। हजरत शर्जील रजी अल्लाह ताला अन्हु बिन हसना ने उन लोगों की ढारस बंधाई और उन्हें जमा करके हजरत इकरमा रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास रवाना हुए। इसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु के बकिया लश्कर को जमा करके, जिसमें अक्सरियत मक्का वालों की थी, उन्हें हजरत यजीद बिन अबी सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु की क़ियादत में शाम रवाना किया। यही नहीं बल्कि हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह ताला अन्हु बिन जर्राह को भी एक लश्कर के साथ शाम की तरफ रवाना किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु जब किसी लश्कर को रवाना करते तो खुद शहर से बाहर तशरीफ ले जाते और सालारे लश्कर को यूं नसीहत फरमाते, याद रखो कि हर काम का एक मकसद होता है, जिसने इस मकसद को पा लिया वो ही कामयाब हुआ। जो शख्स अल्लाह ताला के लिए काम करता है अल्लाह ताला उसका खुद कफील हो जाता है। तुम्हें कोशिश और जद्दोजहद से काम लेना चाहिए, क्योंकि जद्दोजहद के बगैर कोई काम पाए तकमील को नहीं पहुंच सकता। याद रखो, जिस शख्स में ईमान नहीं वो मुसलमान कहलाने का मुस्तहिक भी नहीं। जो काम सवाब की नीयत से ना किया जाए उसका कोई सवाब भी नहीं मिलता। जिस काम में नेक नियति शामिल नहीं वो काम ही नहीं था। अल्लाह ताला की खातिर जिहाद करने वालों को बहुत बड़े अज्र और सवाब की खुशखबरी दी गई है, लेकिन किसी मुसलमान के लिए मुनासिब नहीं कि वो इस अज्र और सवाब को सिर्फ अपने लिए मखसूस करना चाहे। जिहाद फी सबीलिल्लाह एक तिजारत है जिसे अल्लाह ताला ने मोमिनों के लिए जारी फरमाया है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इन लश्करों को रवाना फरमाया। उन्हें पूरी उम्मीद थी कि अल्लाह ताला उनके जरिए से मुसलमानों को रूमियों पर जरूर गलबा अता फरमाएगा। वजह यह थी कि उनमें 1000 से ज्यादा मुहाजिरीन और अंसार शामिल थे, जिन्होंने हर मौके पर इंतहाई वफादारी का सबूत दिया था और इब्तिदाए इस्लाम में आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोष बदोश जंगों में हिस्सा लिया था। उनमें अहले बदर सहाबा रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन भी शामिल थे। यही वो लोग थे कि जिनकी मदद के लिए अल्लाह ताला ने आसमान से फरिश्ते नाजिल फरमाए थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इराक में इस्लामी फौजों की कामयाबी के बाद शाम की तरफ भी तेजी के साथ मुजाहिदीन रवाना करने में कोई कसर उठा ना रखी थी।
یہ بات بھی بڑی اہم ہے کہ اگر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خالد بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ کی شکست سے بددل ہو کر شام پر اپنی توجہ مبذول کرنا چھوڑ دیتے اور وہاں سے مجاہدین کو واپس بلوا لیتے تو نہ صرف عراق کی تمام فتوحات بیکار چلی جاتی بلکہ الٹا رومی سرزمین عرب میں شدت کے ساتھ یلغار کر دیتے اور یوں اسلام روم و ایران کی زبردست سلطنتوں کے درمیان پس کر رہ جاتا۔ لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں تو ایسا ہونا محال تھا۔ دھیرے دھیرے تمام لشکر شام میں پہنچنا شروع ہو گئے۔ ابتدا میں تو رومیوں نے مسلمانوں کے اس اجتماع کو زیادہ اہمیت نہ دی۔ ان کا خیال تھا کہ جس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تبوک تک آ کر واپس چلے گئے تھے، اسی طرح اب بھی تھوڑی بہت کاوش کے بعد یہ عرب آخر واپس چلے جائیں گے۔ چنانچہ حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ نے جب رومیوں کے مقابلہ میں شکست کھائی اور میدان جنگ کو چھوڑ کر بھاگ گئے تو رومیوں کے اس یقین میں اور بھی پختگی آ گئی۔ انہوں نے ان خبروں کو بھی زیادہ اہمیت نہ دی کہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی مدد کے لیے مسلمانوں کے لشکر دم بدم شام کی سرحد کی طرف بڑھتے چلے آتے ہیں۔ ان کا خیال یہ تھا کہ ان لشکروں کا حشر بھی حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر جیسا ہی ہوگا۔ لیکن جب اسلامی لشکر جمع ہونے لگے تو پھر رومی خواب سے جاگے اور انہیں حالات کی نزاکت کا احساس ہونے لگا۔ ان پر یہ بات واضح ہونے لگی کہ اگر انہوں نے پوری قوت سے مسلمانوں کا مقابلہ نہ کیا تو عراق جیسے حالات یہاں بھی پیش آئیں گے اور پورے کا پورا شام مسلمانوں کے قبضے میں چلا جائے گا۔ اسی وجہ سے ہرقل یعنی بادشاہ روم نے ہر اسلامی لشکر کے مقابلے کے لیے زبردست لشکر روانہ کیے تاکہ ان پر الگ الگ حملہ کر کے ان کو ختم کیا جائے اور یوں انہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ملک شام سے نکال باہر کر دیا جائے۔ روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسلمانوں کے کل لشکروں کی مجموعی تعداد 30-32 ہزار کے لگ بھگ تھی، مگر ان کے مقابلے میں رومیوں کی تعداد 2,50,000 سے بھی زیادہ تھی۔ رومیوں کے لشکر میں سب سے بڑا لشکر ہرقل کے بھائی تزارک کا لشکر تھا جو کہ تقریباً 1,00,000 جنگجوؤں پر تھا۔ ہرقل خود ہمس میں موجود تھا اور حالات پر کڑی نظر رکھے ہوئے تھا۔ پل پل کی خبریں اسے مل رہی تھیں اور اس کی تمام تر کوششیں اپنی سلطنت کو عربوں کے قبضے میں جانے سے بچانے پر صرف ہو رہی تھیں۔ اس نے اپنے بھائی تزارک کو اس عظیم مہم پر مامور کر رکھا تھا۔ یاد رہی کہ تزارک نے ہی اس سے پہلے ایرانیوں کے لشکر جرار کو بہت بری طرح شکست سے دوچار کیا تھا۔ اسی تزارک ہی کے ذریعے مسلمانوں کو ایسا سبق دینے کا تہیہ کیا جا رہا تھا کہ جسے وہ زندگی بھر بھول نہ پائیں۔ رومیوں کے اس قدر بڑے لشکر کو مسلمانوں نے دیکھا تو انہیں یہ اندازہ ہو گیا کہ دشمن کی تعداد لاکھوں میں ہے اور انہیں اچھے طریقے سے جنگ کی حکمت عملی کرنی ہوگی۔ اہل اسلام کے 4 لشکر مختلف مقامات پر الگ الگ سپہ سالاروں کی قیادت میں موجود تھے۔ اسی سلسلہ میں حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ مشورہ دیا کہ اس نازک موقع پر دشمن سے الگ الگ جنگ کرنا مسلمانوں کے لیے کسی بھی طرح سود مند نہیں ہوگا، اس لیے تمام مسلمانوں کو یکجا ہو کر مقابلہ کرنا چاہیے۔ اگر ہم یکجا ہو گئے تو دشمن کثرت تعداد کے باوجود ہمارے مقابلے پر کسی بھی طرح ٹھہر نہ سکے گا، لیکن اگر ہم اپنی موجودہ صورتحال پر قائم رہے تو ہمارا کوئی بھی لشکر دشمن کے مقابلے میں ٹھہر نہ پائے گا اور یوں بہت جلد تمام لشکر تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ جب اس صورتحال کے بارے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی وہی مشورہ دیا جو کہ حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے دیا تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ اکٹھے ہو کر ایک لشکر کی شکل اختیار کر لو اور متحد ہو کر دشمن کے مقابلے کے لیے نکلو۔ جو اللہ کا مددگار ہوگا اللہ بھی اس کی مدد ضرور کرے گا، لیکن جو اس کا انتظار کرے گا اور ناشکری کا ثبوت دے گا تو اللہ تعالیٰ بھی اسے چھوڑ دے گا۔ گناہوں سے یکسر اجتناب کرو، اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو۔ چاروں اسلامی لشکروں کے امیروں نے اس مشورے کے بعد یکجا ہو کر اپنے اپنے لشکروں کے دمشق کے راستے میں یرموک کے مقام کے بائیں کنارے پر پڑاؤ ڈال دیا۔ رومیوں کے سپہ سالار تزارک نے جب یہ صورتحال دیکھی تو اس نے بھی اپنی پوری قوت دریا کے دوسرے کنارے پر لا کر جمع کر دی۔ دریائے یرموک خوران کے پہاڑوں سے نکلتا ہے اور مختلف پہاڑیوں کے درمیان بڑی تیزی سے گزرتا ہوا غور ارونا اور بحر مردار میں جا گرتا ہے۔
دریائے یرموک اور دریائے اردن کے مقام اتصال سے 30-40 کلومیٹر اوپر دریائے یرموک ایک طویل و عریض میدان کے گرد چکر کاٹتا ہے جسے 3 اطراف سے اونچی اونچی پہاڑیوں نے گھیر رکھا ہے۔ یہ میدان اس قدر وسیع ہے کہ اس میں بہت بڑی فوج آسانی سے خیمہ زن ہو سکتی ہے۔ رومیوں نے اسی لیے اس میدان کو پسند کیا اور وہاں ڈیرے ڈال دیے۔ لیکن اس کے انتخاب میں رومیوں سے بہت بڑی غلطی ہوئی کہ اگرچہ یہ میدان بے حد وسیع و عریض تو ضرور تھا، مگر 3 اطراف سے پہاڑیوں میں گھرا ہوا تھا اور اس سے باہر نکلنے کا ایک ہی راستہ تھا جس پر مسلمانوں نے ڈیرے ڈال دیے۔ یوں رومی ایک طرح سے گھیرے میں آ گئے۔ یہ دیکھ کر مسلمانوں کے جوش و خروش میں اضافہ ہو گیا۔ صورتحال اب یہ بن گئی تھی کہ اب نہ تو رومی اپنی بے پناہ طاقت اور تعداد کے بلبوتے پر مسلمان پر غالب آ سکتے تھے اور نہ ہی مسلمان ہی اس قدرتی مدد کے باوجود رومیوں پر غلبہ حاصل کر سکتے تھے۔ مسلمان رومیوں کے باہر نکلنے کے راستہ پر قبضے جمائے ہوئے بیٹھے تھے۔ جب رومی باہر نکلنے کے لیے کوشش کرتے تو مسلمان انہیں پیچھے ہٹا دیتے، اور اسی طرح مسلمان اگر رومیوں پر حملہ کرتے تو جلد ہی واپس چلے آتے کہ کہیں ہمیں رومی گھیر نہ لیں۔ اسی طرح 2 مہینے گزر گئے اور کسی کو بھی کسی کے اوپر غلبہ حاصل نہ ہو سکا تھا۔ چنانچہ اس صورتحال کے پیش نظر چاروں لشکروں کے سالاروں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے مزید مدد کی درخواست کی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ شامی لشکروں کے لیے حکمت عملی تیار کر رہے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ جب مشورہ کیا تو ان پر اصل حقیقت واضح طور پر آشکار ہوئی کہ مسلمانوں نے کبھی بھی کثرت تعداد کے بلبوتے پر دشمن کو زیر نہیں کیا تھا، بلکہ اعلیٰ قیادت اور قوت ایمانی سے دشمن کو زیر کیا تھا۔ بس یہی 2 سبب تھے کہ جنہوں نے ہمیشہ مسلمانوں کو کامیاب و کامران کیا تھا۔ جہاں تک قوت ایمانی کی بات ہے تو اسلامی لشکروں میں کسی طرح بھی کم نہ تھی، کیونکہ ان میں سابقون الاولون اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلیل القدر صحابی شامل تھے، اور وہ اہل بدر صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین شامل تھے کہ جن کے ہاتھوں پر فتح مکہ عمل میں آئی تھی، اور مرتدین کا خوفناک فتنہ اپنے بدترین انجام کو پہنچا تھا۔ اس لیے واضح طور پر دکھائی دے رہا تھا کہ اصل وجہ کیا ہے۔ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے قائدین پر نظر ڈالی تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فیصلہ کیا کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو سپہ سالار اعلیٰ بنا دیا جائے۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، جو چند روز قبل ہی خفیہ طور پر حج کر کے اپنے مقام پر لوٹے تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں ایک خط لکھا کہ تم وہاں سے روانہ ہو کر یرموک میں مسلمانوں کی افواج سے جا ملو، کیونکہ وہاں وہ دشمن کے نرغے میں بری طرح گھر چکے ہیں۔ اللہ کے فضل سے تمہارے دشمن کے چھکے چھوٹ جائیں گے اور تم مسلمانوں کو دشمن کے نرغے سے صاف بچا لاؤ گے۔ اے ابو سلیمان، میں تمہیں تمہارے خلوص اور خوش قسمتی پر مبارکباد دیتا ہوں۔ اس مہم کو پایہ تکمیل تک پہنچاؤ، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد فرمائے۔ تمہارے دل میں کبھی غرور پیدا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس کا انجام نقصان اور رسوائی ہی ہے۔ اپنے کسی فعل پر نازا نہ ہونا، کیونکہ فضل و کرم کرنے والا صرف اللہ ہی ہے، اور وہی اچھے اعمال کا صلہ عطا فرماتا ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت عراق سے کہیں جانا نہ چاہتے تھے۔ وہ عراق میں اس وقت تک رہنے کے خواہاں تھے جب تک ایرانیوں کا دارالحکومت ان کے ہاتھ پر فتح نہ ہو جاتا اور قصرہ یعنی ایران کے بادشاہ کا تاج و تخت پاش پاش نہ ہو جاتا۔ ظاہری حالات کو دیکھتے ہوئے یہ کوئی دشوار امر نہ تھا، کیونکہ ایرانی حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ کے مقابلے کی تاب نہ لاتے ہوئے ہر میدان سے بھاگ رہے تھے۔ ان کی طاقت و قوت تقریباً ختم ہو چکی تھی۔ ایک لمحے میں ان کی سلطنت کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جا سکتا تھا۔ دراصل فتح مدائن کا فخر کوئی معمولی فخر تو نہ تھا، یہ وہ عظیم الشان اعزاز تھا جس کی تمنا قیصر روم جیسے بادشاہ بھی دل میں رکھتے تھے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو اس بارے میں کوئی شک ہرگز نہ تھا کہ اللہ تعالیٰ انہیں شام میں فتوحات جلیلہ سے نوازے گا۔
اگرچہ انہیں مسلمانوں کی تمام خبریں مل رہی تھیں، لیکن آپ رضی اللہ تعالی عنہ پوری طرح مطمئن تھے۔ ان کا دل اس یقین سے بھرپور تھا کہ وہ سیف اللہ ہیں اور اللہ کی تلوار بندوں کے ہاتھوں کبھی مغلوب نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حکم کے مطابق شام روانہ ہونے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں ہدایت کی کہ وہ آدھی فوج کو مثنہ بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قیادت میں عراق میں چھوڑ دیں اور بقیہ کو لے کر شام کی طرف روانہ ہو جائیں۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو چونکہ شام میں آنے والے حالات کا بخوبی اندازہ تھا، اس لیے انہوں نے تمام صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کو ساتھ لے جانا چاہا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں اپنی آدھی فوج اپنے ہمراہ لے جانے کی ہدایت کی تھی، اس لیے انہوں نے فوج کی تقسیم اس طرح کی کہ تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تو اپنی فوج میں رکھے اور حضرت مثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس صحابہ کرام کی تعداد کے برابر ایسے لوگ چھوڑ دیے جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مصاحبت نصیب نہ ہوئی تھی، مگر جو کہ وفود کی صورت میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تھے۔ یہ دیکھ کر حضرت مثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت غصہ آیا اور انہوں نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ واللہ میں تو آپ کو حضرت ابو بکر صدیق کی اللہ کے حکم سے انحراف نہ کرنے دوں گا۔ ان کے حکم کے مطابق آدھے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میرے پاس رہنے چاہیے، آپ کیوں مجھے ان سے محروم کرتے ہیں؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضرت مثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصرار دیکھا تو ان کی خوب منت سماجت کر کے انہیں راضی کر لیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ ڈر تھا کہ ان کے عراق سے چلے جانے کے بعد کہیں مسلمانوں پر کوئی مصیبت نہ آن پڑی۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمزور مردوں، عورتوں اور بچوں کو مدینہ منورہ واپس روانہ کر دیا تاکہ اگر ایرانی خدا نخواستہ مسلمانوں کو کچھ نقصان پہنچانے میں کامیاب ہو بھی جائیں تو ان عورتوں، مردوں اور بچوں کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ ان تمام امور سے فارغ ہونے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا لشکر لے کر شام کی طرف روانہ ہو گئے۔ حضرت مثنہ بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایک دستے کے ساتھ صحرا تک انہیں رخصت کرنے آئے۔ خوفناک صحرا کو عبور کرنا۔ عراق سے شام جانے کے لیے قریب ترین راستہ ایک خوفناک صحرا میں سے ہو کر گزرتا تھا، لیکن اول تو یہ صحرا بھی بڑا خوفناک اور سخت دشوار گزار تھا اور اسے عبور کرنا بڑے دل گردے کا کام تھا، اور ہوشیار سے ہوشیار رہبر کو بھی اس میں راستہ بھول جانے کا خوف لاحق رہتا تھا۔ دوسرے یہ کہ اگر ہزار دقت و دشواری سے اسے عبور کر بھی لیا جاتا تو بھی بقیہ راستہ آسانی کے ساتھ کاٹنا ناممکن تھا، کیونکہ شام کی سرحد پر بسنے والے تمام قبائل رومیوں کے مددگار تھے، جبکہ قیصر روم کا ایک لشکر بھی وہاں مقیم تھا جو بہت ہی آسانی کے ساتھ اسلامی لشکر کا راستہ کاٹ سکتا تھا۔ ایک صورت یہ بھی تھی کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ عراق سے عرب جاتے اور پھر وہاں سے شام جانے والا عام راستہ اختیار کرتے تھے، جس طرح اس سے قبل حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر اسلامی سپہ سالار گزر کر شام میں پہنچے تھے، لیکن اس طرح بہت زیادہ دیر ہو جاتی اور جس مقصد کے لیے انہیں شام جانے کا حکم دیا گیا تھا وہ فوت ہو جاتا۔ اب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ یہی تھا کہ شام جانے کے لیے کون سا راستہ ایسا اختیار کیا جائے کہ جس میں دشمن سے مڑ بھیڑ کا خطرہ ہو اور نہ ہی ساتھیوں تک پہنچنے میں دیر ہو۔ بظاہر ایسی کوئی تدبیر نظر نہ آتی تھی اور یہی دکھائی دیتا تھا کہ یا تو خوفناک صحرا سے گزر کر اور صحرائی دشمن قبائل سے دو ہاتھ کر کے ساتھیوں تک رسائی حاصل کرنا ہوگی، یا ایک بہت طویل راستہ اختیار کر کے شام تک پہنچنا ہوگا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو اچانک ہی ایک عجیب و غریب راستے کی طرف رہنمائی کی گئی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھیوں نے حیرانی کا اظہار کیا کہ اس خطرناک راستے سے گزرنا کیوں کر ممکن ہوگا، مگر حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ کا ارادہ اٹل تھا، چنانچہ ساتھیوں کو آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی بات ماننا ہی پڑی۔
रिवायात से मालूम होता है कि हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने वो रास्ता इख्तियार करना मुनासिब ना समझा जो कि ऐनो तमर से शुरू होकर शिमाली शाम तक पहुंचता था। इस रास्ते की मसाफत अगरचे दूसरे रास्तों की बनिस्बत कम थी, मगर दरमियान में चूंकि रूमियों के हामी कबाइल आबाद थे और कैसर की फौजें भी इस जगह डेरे डाले हुई थीं, इसलिए तसादुम के खतरा से बचने के लिए हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ये रास्ता तर्क कर दिया और वो रास्ता इख्तियार किया जो इससे कबल इयाज बिन गनम रजी अल्लाह ताला अन्हु की इमदाद के लिए हीरा से दौलतुल जंदल जाने के लिए इख्तियार किया था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने साथियों से दरियाफ्त किया कि हमें कौन सा ऐसा रास्ता इख्तियार करना चाहिए जिससे हम रूमियों की अक़ब में पहुंच जाएं और दरमियान में किसी रूमी लश्कर से मुकाबला भी ना करना पड़े। सब ने बाला इत्तफाक जवाब दिया कि ऐसा रास्ता है तो ज़रूर, मगर उससे लश्कर किसी तरह नहीं गुजर सकता, सिर्फ अकेला आदमी ही गुजर सकता है। इसलिए आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो रास्ता इख्तियार करेंगे तो मुसलमानों को हलाकत में डालेंगे। इसके जवाब में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तुमने खुद को अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद के लिए पेश किया है, अब तुम्हारा कदम पीछे हटने और यकीन कम होने ना पाए। याद रखो, तायीद गैबी का मदार नीयत ही पर होता है और अजर नेकी ही के मुताबिक मिलता है। किसी मुसलमान के लिए मुनासिब नहीं कि वो अल्लाह ताला की नुसरत से बहरावर होते हुए मुश्किलात से डर जाए और हिम्मत हार जाए। जब साथियों ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये तकरीर सुनी तो उनका खौफ व हरास जाता रहा और उन्होंने ये कहते हुए उनके आगे अपना सर तस्लीम खम कर दिया कि ए अमीरा, अल्लाह ताला ने आपकी ज़ात में हर किस्म की खैर व बरकत जमा फरमा दी है, इसलिए आप बेखटके अपने इरादों को अमली जामा पहनाने का हुक्म दें, बेशक हम आपके साथ हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रहबर राफे बिन उमैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तलब करके इस रास्ता के बारे में पूछा तो उसने जवाब दिया कि आप घोड़ों और इतने साजो सामान के साथ इस रास्ते से नहीं गुजर सकते, क्योंकि वो रास्ता तो ऐसा है कि उससे सिर्फ एक सवार ही गुजर सकता है, और वो भी बेखौफ व खतर नहीं। पूरी 5 रातों का सफर है, रास्ते में भटकने के खौफ के अलावा पानी का भी नामो निशान नहीं। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे तेज नजरों से घूरते हुए पूछा कि खा कुछ भी हो जाए, हमें तो इसी रास्ते से जाना है। तुम बताओ कि इस रास्ते से गुजरने के लिए क्या क्या इंतजामात किए जाएं। राफे ने कहा कि अगर आप रजी अल्लाह ताला अन्हु जरूर इस रास्ते से जाना चाहते हैं तो अपने मुजाहिदीन से कहिए कि वो बहुत सा पानी अपने हमराह ले लें और जिस से हो सके अपनी ऊँटनी को पानी पिलाकर उसके होंठ सी दें, क्योंकि ये रास्ता बेइंतहा खतरात का हामिल है। इसके अलावा 10 ऊँटनियां बड़ी मोटी ताजी और उम्र रसीदा मुहैया की जाएं। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने राफी की ख्वाहिश के मुताबिक ऊँटियां मुहैया कर दी। राफी ने पहले उन्हें खूब प्यासा रखा, जब प्यास की शिद्दत से निढाल हो गई तो उन्हें खूब पानी पिलाया। जब वो सैर हो गई तो उनके होंठ अच्छी तरह बांध दिए कि वो चुगाली न कर सकें। इसके बाद उसने कहा कि अब लश्कर को कूच करने का हुक्म दें। चुनाचा अब सफर शुरू कर दिया गया। जहां कहीं पड़ाव करे तो उनमें से 4 ऊँटनियां ज़िबा करके उनके पेटों से पानी निकालकर घोड़ों को पिला देते और जो पानी साथ लेकर आए थे वो खुद थोड़ा थोड़ा पी लेते। जब सहरा में सफर का आखिरी रोज आया तो हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने राफे से, जिसे आशोबे चश्म की शिकायत हो गई थी, फरमाया कि अब पानी बिल्कुल खत्म हो चुका है, अब क्या करना चाहिए। उसने कहा कि घबराएं नहीं, हम जरूर पानी तक पहुंच जाएंगे। जब थोड़ी दूर आगे चलकर शक्कर 2 टीलों के पास पहुंचा तो उसने लोगों से कहा कि देखो, औसज की कोई झाड़ी नजर आती है। चुनाचा बड़ी मुश्किल से वो झाड़ी तलाश की गई तो उसने कहा कि इसकी जड़ के करीब मट्टी खोदो। जब मट्टी खोदी गई तो वहां एक चश्मा निकल आया, जिससे सब ने खुद भी अच्छी तरह सैर होकर पानी पिया और अपनी मशकें भी भर ली और जानवरों को भी पानी पिला दिया। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु इस तरह बखैर व आफियत शाम में दाखिल हो गए और फिर चारों लश्करों में जा मिले, जहां से तमाम लश्कर यरमूक के मैदान में जमा हो गए। दूसरी तरफ हिरकल ने बायान को सिपा सालार बनाकर भेजा था। ये वही शख्स था कि जिसने हजरत खालिद बिन सईद रजी अल्लाह ताला अन्हु को शिकस्त से 2 चार किया था।
رومیوں کو بایان کے پہنچنے کی بے حد خوشی ہوئی اور مسلمانوں کو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہنچنے کی بے انتہا خوشی ہوئی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ 3 مہینے ہونے کو آئے مگر کوئی فیصلہ نہ ہو سکا تھا۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 4 سالاروں کو جمع کر کے کہا کہ کیا یہ مناسب نہیں کہ آپ لوگ کسی ایک کو امیر بنا لیں تو ہم شام پر غلبہ حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرے خیال کے مطابق تمام لشکروں کو یکجا کر لیا جائے اور ہر روز ایک نیا سالار مقرر کر دیا جائے کہ اس طرح عمارت سب کو حاصل ہوگی اور آج کے لیے مجھے امیر بنا دو۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے سے سب نے ہی اتفاق کیا اور تمام امراء اس پر متفق ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ رومیوں کی یورش بھی عام دنوں کی طرح ہوگی اور یوں باری باری ہر ایک کو امیر بننے کا موقع مل جائے گا، مگر حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو کچھ اور ہی سوچ رکھا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے 1 ماہ کے قیام کے دوران رومی لشکر کی ترتیب اور صف بندی کا بہت اچھی طرح مطالعہ کر لیا تھا۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لشکر کو 38 دستوں میں تقسیم کر دیا اور ہر دستہ 1000 مجاہدین پر مشتمل تھا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ تمہارے دشمن کی تعداد بہت زیادہ ہے اور وہ اپنی کثرت پر نازاں بھی ہے، اس کے مقابلے میں یہی مناسب ہے کہ ہم اپنی فوج کے بہت سے دستے بنائیں تاکہ ہماری تعداد اصل سے بہت زیادہ دکھائی دے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے لشکر میں خوب اچھی طرح جذبہ جہاد اجاگر کر دیا تھا۔ مسلمانوں میں اتنا جوش و خروش پیدا ہو چکا تھا کہ شام میں آنے سے اب تک کبھی پیدا ہی نہیں ہوا تھا۔ چنانچہ جب وہ میدان جنگ میں آئے تو سب کو حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ الفاظ یاد آئے کہ آج کا دن اللہ کے اہم دنوں میں سے ایک ہے، اللہ تعالیٰ نے جنت کے دروازے مومنوں کے لیے کھول دیے ہیں، آج جو شخص موت قبول کرتا ہے اسے ہمیشہ کی زندگی عطا فرمائی جائے گی۔ جنگ بڑی تیزی کے ساتھ شروع ہوئی اور ایک وقت ایسا بھی آیا کہ رومیوں کا دباؤ بڑھتا دکھائی دیا۔ ایسے میں حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ آؤ موت کے لیے کون میرے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے۔ یہ سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عمر بن اکرمہ سمیت 400 مجاہدوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر موت کی بیعت کر لی۔ اب حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں اپنے ساتھ لے کر رومیوں پر ٹوٹ پڑے۔ اس اچانک حملے سے رومیوں کے قدم لڑکھڑانے لگے۔ اسی دوران رومیوں کے ایک بہت بڑے سالار چوچا نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا اور اپنا دستہ لے کر مسلمانوں سے مل گیا۔ یقیناً یہ امر رومیوں کے لیے بدحواسی اور افراتفری کا پیدا کرنے کا موجب بنا، کیونکہ چوچا ایک بڑا سالار تھا۔ فتح یرموک۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زوردار حملے کے نتیجے میں رومیوں کو جب پیچھے ہٹتے دیکھا تو حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لشکر کو آگے بڑھنے اور زبردست حملہ کرنے کا حکم دیا۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دستے کا زور ہی کیا کم تھا کہ اچانک حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر نے رومیوں پر قیامت ڈھانا شروع کر دی۔ رومیوں کے لیے اب کوئی جائے فرار نہ تھی۔ ان کے پیچھے واقوما کی ہولناک گھائی اور گہرے گڑھے ان کا راستہ روکے ہوئے تھے اور سامنے سے مسلمانوں کا لشکر انہیں بے دریغ قتل کر رہا تھا اور آگے ہی بڑھتا چلا آ رہا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار ہاتھ میں لیے ہوئے سب سے آگے تھے۔ اس موقع پر مسلمان خواتین بھی اپنے مردوں سے کم نہ رہیں، انہوں نے بھی بہادری کے اعلیٰ جوہر دکھائے۔ رومی بھی اپنی مدافعت میں جان توڑ کر لڑ رہے تھے اور جو بھی مسلمان ان کے قابو میں آ جاتا وہ زندہ نہ بیچ پاتا۔ رومیوں کی شجاعت کی وجہ سے شام تک لڑائی کا فیصلہ نہ ہو سکا۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھیوں میں سے کوئی بھی اپنی جگہ سے نہ ہٹا تھا۔ یہ لوگ مارکے کے آغاز سے اب تک انتہائی جوان مردی کے ساتھ دشمن کے آگے ڈٹے ہوئے تھے اور بڑھ چڑھ کر حملے کر رہے تھے۔ سورج غروب ہونے پر رومیوں میں ضعف کے آثار دکھائی دینے لگے۔
उनके सवारों के चेहरों पर शदीद थकावट के आसार दिखाई दे रहे थे और वो फरार होने के लिए किसी रास्ते की तलाश में थे, लेकिन इस वक्त उनके लिए कोई राह फरार नजर ना आई थी। हजरत खालिद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अंदाजा लगा लिया कि रूमी सवारों का फरार इनके साथियों के लिए मजीद कमजोरी का बाइस होगा। चुनांचे उन्होंने अपने मुजाहिदों को एक तरफ हट जाने का हुक्म दिया। जब इन सवारों ने रास्ता खुला देखा तो बेतहाशा अपने घोड़ों को दौड़ाते हुए इस रास्ते से निकलते चले गए और दूसरी तरफ मुंतशिर हो गए। ये देखते हुए हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हो अपने दस्तों के साथ उन पैदल रोमियों पर टूट पड़े। रूमी अपनी खंदक में घुस गए तो हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हो के मुजाहिदीन वहां भी पहुंच गए तो नाचार उन्होंने वातोमा की घाई का रुख किया और मौत के मुंह में खुद ही चले गए। अक्सर रूमियों ने साबित कदम रहने के लिए पांव में बेड़ियां बांध रखी थीं। जब वो घाई की तरफ गए तो अब हुआ ये कि अगर एक घाटी में गिरता तो उसके साथ बंधे हुए दूसरे भी खाई में गिर जाते। तारीख़ तबरी में दर्ज है कि कम से कम 1,20,25 हजार रूमी वातोमा की घाई में गिरकर मरे। उनमें से 80,000 से जायद ने तो अपने आप को बेड़ियों से बांध रखा था। सुबह होने से पहले हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु रूमी लश्कर के सिपा सालार के खेमे तक पहुंच गए थे। हिरकल का भाई तजारक भी इस मार्के में कत्ल हो चुका था। बड़े बड़े सालार इस मार्के में इबरतनाक अंजाम से दो चार हो चुके थे। सबसे बड़ा सालार बायान इस जंग में फरार होने में कामयाब हो गया। रूमियों को मुकम्मल तौर पर शिकस्त हो चुकी थी। सुबह जब रोशनी फैली तो हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मैदान में नजर दौड़ाई तो एक भी रूमी दिखाई न दिया। जो मैदान में महज एक रोज पहले रूमियों के अजीम शान लश्कर से भरा पड़ा था, आज वहां एक भी रूमी दिखाई न दे रहा था। जंग के बाद हजरत इक्रमा रजी अल्लाह ताला अन्हु और उनके साहबजादे को हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास तजारक के खैमे में लाया गया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत इक्रमा रजी अल्लाह ताला अन्हु का सर अपनी रान पर और अम्र बिन इक्रमा रजी अल्लाह ताला अन्हु का सर अपनी पिंडली पर रख लिया और उनके चेहरों से मिट्टी पोंछते जाते थे और हल्क में पानी टपकाते थे। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत इक्रमा रजी अल्लाह ताला अन्हु जिगरी दोस्त थे। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत इक्रमा रजी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया कि ए इक्रमा, क्या कहते हो? तुम तो कहते थे कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जान से मार दोगे और आज उन्हीं के कलमे की खातिर अपने बेटे समेत जान दे रहे हो। ये कहकर दुनिया का अजीम जर्नैल अपनी आंखों से बहने वाली आंसुओं को ना रोक सका। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु की गोद में ही हजरत इक्रमा रजी अल्लाह ताला अन्हु और उनके साहबजादे ने जान दे दी। यकीनन इस अजीम मार्के का अंजाम रूमियों के लिए हद दर्जा हसरतनाक था। उनकी तमाम उम्मीदें खाक में मिल चुकी थीं और गुरूर के वो बुलंदो बाला महल लम्हों में जमीन बोस हो गए थे। हर मंसूबा, हर तदबीर, हर साजिश सब वहीं यरमूक के मैदान में दफन हो चुके थे। हिरकिल आज़म उस वक्त हिम्स में मुकीम था। जब उसे इस हौलनाक और इबरतनाक शिकस्त की खबर पहुंची तो वो खामोशी से वहां से रवाना हो गया। तारीख गवाह है कि उसके बाद वो कभी वापस इन इलाकों की तरफ मुतवज्जे ना हो सका। ये शिकस्त रूमी सल्तनत के लिए सिर्फ एक जंग नहीं थी, बल्कि एक ऐसा जख्म था जो वक्त के साथ भी भर ना सका। 2 लाख से जायद अजीम लश्कर में से महज चंद 100 सिपाही ही अपनी जानें बचाकर वापस जा सके, और वो भी शिकस्त और रेख्त की कहानियां लिए हुए। और यूं यरमूक की वादी में एक ऐसा बाब रकम हुआ जिसने तारीख का रुख बदल दिया, जहां एक तरफ जवाल की आखिरी चीखें थीं और दूसरी तरफ एक नई ताकत के तुलू होने की सदा। और यूं जंगे यरमूक का अजीम मार्का तारीख में हमेशा के लिए अमर हो गया। मुसलमानों ने बेमिसाल बहादुरी, सब्र और ईमान के साथ एक अजीम ताकत को शिकस्त देकर तारीख का रुख बदल दिया। यरमूक की वादी अल्लाहु अकबर की सदाओं से गूंज उठी और हक की फतह ने एक नए दौर की बुनियाद रख दी। ये सिर्फ तलवारों की जंग नहीं थी, बल्कि यकीन, इत्तिहाद और कुर्बानी की अजीम मिसाल थी। और इसी के साथ एक ऐसी फतह रकम हुई जिसकी गूंज सदियों तक सुनाई देती रही। ये एक सच्चा तारीखी वाकया है जिसे कहानी के अंदाज में बयान किया गया है,
تاکہ ہم سب اس سے سبق حاصل کر سکیں اور نئی نسل کو اسلامی تاریخ کی عظیم قربانیوں، بہادری اور ایمان کے بارے میں آگاہی مل سکے۔ اگر اس بیان میں کہیں کوئی غلطی، کمی یا کوتاہی رہ گئی ہو تو ہمیں ضرور آگاہ فرمائیں تاکہ ہم اس کی اصلاح کر سکیں۔ آپ کی رائے اور رہنمائی ہمارے لیے بے حد قیمتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام کی تاریخ میں اور کون سے حیرت انگیز واقعات پیش آئے؟ اگلی کہانی میں ہم ایک اور ایمان افروز واقعہ لے کر حاضر ہوں گے جو آپ کے دل کو چھو جائے گا اور ایمان کو تازگی بخشے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنی دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی اطلاع ملتی رہے۔